मैनचेस्टर एयरपोर्ट पर पहुंचते ही पाकिस्तानी मियां बीवी को गिरफ्तार कर लिया गया। और इनकी गिरफ्तारी क्यों की गई? क्योंकि इन्होंने अपने दोनों बेटों की जो निकाह है वो पाकिस्तान में जाकर किया था, जिसकी बेस पर पुलिस ने केस किया और इन दोनों माँ बाप का इंतज़ार किया गया। और जैसे ही इस्लामाबाद से इनकी फ़्लाइट मैनचेस्टर एयरपोर्ट पर उतरी, उसी टाइम पुलिस ने आकर इनको गिरफ्तार किया और इनके खिलाफ केस हुआ और इनको सज़ा भी मिल चुकी है। आखिर क्या जुर्म हो गया कि पाकिस्तान जाकर अपने दो ब्रिटिश पासपोर्ट होल्डर बेटों का निकाह ही तो किया था, तो इस पर इतना बड़ा वबाल कैसे बन गया कि इनको सज़ा हो गई? ये बड़ी दिलचस्प कहानी है और बहुत ज़्यादा एक लेसन फुल कहानी भी है। वो वालिदैन जो कि बरतानिया में रहते हैं, उनके लिए, पाकिस्तानी फैमिलीज़ के लिए एक आई ओपनिंग केस है ये। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपके फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। वो दौर नहीं रहा जी जब आप अपनी मर्जी से अपनी औलाद के फैसले करते थे, ना ही वो दौर रहा कि जब आप अपने बच्चों के आगे अपनी पसंद और नापसंद बताते थे तो आपके बच्चे सर झुकाकर जी हाँ करते थे। आज के वालिदैन को इस बात को समझना चाहिए कि अब वो दौर नहीं है जिस दौर से शायद हम किसी टाइम पर गुजरे थे। ये एक पाकिस्तानी फैमिली है जिनके दो बेटे थे और ये काफ़ी अरसे से जो है वो बरतानिया में रहते थे। ये दोनों बच्चे वहीं की पैदाइश है। इन दोनों बच्चों के पास ब्रिटिश जो है वो पासपोर्ट है, वहाँ की नेशनैलिटी है। इन दोनों बच्चों ने अपने माँ बाप के साए तले तालीम और तरबियत हासिल करते हुए ये वहाँ पे परवान चढ़े। अच्छा जी, इनका जो बड़ा बेटा था वो तो 20 या 21 साल का होगा, जबकि छोटा बेटा था वो अंडर एज था या 18 साल से कम उम्र था। अब ये दोनों माँ बाप जो कि एक पक्के पाकिस्तानी कह लें या एक पुरानी सोच वाले वालिदैन होते हैं ना, उनको होता है कि कहीं ऐसा ना हो कि हमारे बच्चे जब जवान हो जाएं तो इस माहौल में रंग जाए और यहाँ से कोई नीली पीली किस्म की खातून लाकर हमारे आगे खड़े कर दें। क्योंकि जब हम देखते हैं ना जिस माहौल में या जिस माशरे में हम होते हैं, तो वहाँ पर अपने ही पाकिस्तानी कम्युनिटी के लोगों को देखते हैं कि वहाँ पर किस तरह से बच्चों ने पसंद की शादियां कर ली, या कभी होता है क्रिश्चियन लड़की से शादी कर ली या किसी और जगह पे शादी कर ली, तो पाकिस्तानी वालिदैन बड़े ज़्यादा परेशान हो जाते हैं और उन्हें होता है कि शायद अब बच्चा हमारे हाथ से निकल जाएगा या बच्चे जो हैं वो गलत तरफ निकल जाएंगे या आने वाली जो खातून है वो हमारे घर में फूंक डलवा देगी। ये सारी सोच वालिदैन को आने लगती है और उसके बाद फिर वो फैसला लेते हैं कि उन्हें अपने बच्चों के लिए कुछ अच्छा सोचना चाहिए। अब यहाँ पर ये दोनों पेरेंट्स जो थे इन्होंने सोचना शुरू किया। इन्होंने कहा कि क्यों ना हम पाकिस्तान में जो हमारे अपनी बहन के बच्चे हैं या भाई के बच्चे हैं उनसे शादी के लिए उनसे रिश्ते की बात चलाई जाए, ताकि जो भी लड़कियाँ आ रही, अब ये जो खातून थी ये अपनी बहन की बच्चियों में इंटरेस्टेड थी और इससे अपनी बहन से कमिटमेंट की हुई थी कि मैं जब भी बच्चियाँ अपने बच्चों की शादी करूँगी तो मैं तुम्हारी ही बेटियाँ लाऊँगी। और इस तरह ये चाहती थी कि यूके के अंदर इनकी दोनों जो है वो बहन की बेटियाँ ना सिर्फ सेटल हो जाएँ बल्कि इनकी बहन की जो फैमिली है वो भी यहाँ पर आ जाए और इनका जो एक मैका है ना वो यहाँ पर आबाद हो सके। इसके ऊपर ये बहन चैट पर अपनी बहन से बातें करती रही और उससे कहती रही कि बस हम लोग कुछ ना कुछ टाइम में पाकिस्तान आएंगे, तुम तैयारियां पूरी रखो, बस हमने आते ही जो है ना वो निकाह करना है। ये बात है जी फरवरी की। फरवरी में जैसे ही इनके ये अपने बच्चों के स्कूलों में जो है या कॉलेजेस में जो है वो एक एप्लीकेशन देते हैं और कहते हैं कि हमें जो है वो वेकेशंस पे जाना है, हमें छुट्टियों पे जाना है। और हम अब इन्होंने वहाँ पे एप्लीकेशन दी और इन दोनों बेटों को कहा कि हम पाकिस्तान घूमने के लिए जा रहे हैं। अब यहाँ पर होता है कि ये दोनों बड़े एक्साइटेड होते हैं कि पाकिस्तान आएंगे, घूमेंगे फिरेंगे, और इन दोनों बेटों को लेकर इनके जो पेरेंट्स हैं ये पाकिस्तान पहुँच जाते हैं। पाकिस्तान आने के बाद ये देखते हैं कि यहाँ पर तो है वो अलग गहमा गहमी, यहाँ पर कुछ शादी ब्याह की तकरीब की सिलसिला चल रहा है। अचानक शादी वाले माहौल होता है, शादी का पूरा अरेंज किया हुआ होता है, पूरा ख़ानदान यहाँ पर जमा होता है और अचानक ये अपने बड़े बेटे से कहते हैं कि आज तुम्हारा निकाह है, ये तुम्हारे कपड़े हैं, ये तुम्हारी शेरवानी है, ये तुम्हारा ड्रेस है, ये अंगूठी है, ये सब तुम पहन लो। बड़े बेटे पर एक ऐसी कैफियत तारी होती है, वो हैरान हो जाते हैं कि मेरे पेरेंट्स क्या कह रहे हैं, मगर वो खामोशी रखता है क्योंकि उस टाइम पर पूरा ख़ानदान बैठा होता है। उसे पता होता है कि मेरी वालदा और मेरे फादर की जो है ना वो दिल आज़ारी होगी और फर्मा बरदारी की जो है वो मिसाल बनते वो बच्चा वहाँ पर बैठ के जो है वो निकाह कर लेता है। अब यहाँ अब छोटे बेटे को पता चलता है कि कल जो है वो मेरा निकाह है, जो मेरे भाई की जो बेगम है उनकी छोटी बहन से जो है वो मेरा निकाह कराया जा रहा है। ये लड़का क्योंकि एक अंडर एज था और ये बिल्कुल भी बली का बकरा नहीं बनना चाहता था,
اس کے دماغ نے کام کیا اور اس نے UK میں فون کر دیا پولیس کو اور وہاں بیٹھ کے ان سے کہا کہ یہاں پہ میرے والدین زبردستی ہم بھائیوں کے نکاح کر رہے ہیں، میرے بڑے بھائی کا نکاح ہو چکا ہے، میرا نکاح ہونے والا ہے کیونکہ میں ایک انڈر ایج ہوں، میں ابھی شادی نہیں کرنا چاہتا ہوں، مگر میرے والدین مجھ سے زبردستی کروا رہے ہیں۔ اب UK کے اندر جب یہ خبر پولیس کو ملتی ہے تو وہ فوراً حرکت میں آتے ہیں اور وہ یہاں پر پاکستان کی جو پولیس ہے ان سے رابطہ کرتے ہیں، انہیں کہتے ہیں کہ کل جو یہ نکاح کی سرمنی ہو رہی ہے اس کو روکا جائے، اس پہ کارروائی کی جائے، ہمارے برٹش نیشنلٹی کے بچے ہیں وہاں پر پریشان ہیں، ان کو فی الفور والدین کو گرفتار کیا جائے۔ اب یہاں سے امیجیٹلی ہماری پولیس جو ہے وہ بھی حرکت میں آتی ہے اور عین شادی کی تقریب کے موقع پر پہنچ کے والدین کو گرفتار کر لیتی۔ والدین پہ جو ہے قیامت ٹوٹ جاتی ہے، انہیں پتہ چلتا ہے کہ چھوٹے بیٹے نے جو ہے نا FIR درج کروائی ہے، ان کے خلاف جو ہے کمپلین کی ہے۔ اس کے بعد یہ پوری جو ہے میاں بیوی اور ان کے دونوں بچوں کو جو ہے وہ اسلام آباد لایا جاتا ہے اور یہاں سے جو بھی فرسٹ فلائٹ جا رہی تو اس کے تھرو انہیں مانچسٹر بھیج دیا جاتا ہے۔ مانچسٹر ایئرپورٹ کے اوپر پولیس پہنچتی ہے اور انہیں گرفتار کر لیتی ہے۔ ان کا جو ہے وہ عدالت میں جو ہے وہ کیس کیا جاتا ہے اور عدالت جو ہے وہ کہتی ہے کیونکہ ایک زبردستی کا نکاح کروایا جا رہا تھا، بچوں کی اس کے اندر کوئی انٹرسٹ نہیں تھا، بچوں سے جھوٹ بولا گیا، آپ نے یہاں پر ان دونوں بچوں کو نہیں بتایا گیا، دونوں بچوں نے عدالت میں گواہی دی کہ ہمیں نہیں پتا تھا، ہمارے پیرنٹس ہمیں گھمانے کے لیے لے کر گئے اور ہمارا وہاں پر نکاح ہو رہا تھا۔ تو یہاں پہ چھوٹے بچے نے پورا بیان دیا، بڑے بچے نے بھی بیان دیا اور انہیں اس وقت جو ہے وہ والدین عدالت میں کہتے رہے کہ ہم نے ایسا کچھ نہیں کیا، یہ غلط ہے اور ہمارے بچوں کو غلط فہمی ہوئی ہے اور ہم نے کوئی نکاح نہیں کروایا، ہم نے کوئی ایسی تقریب نہیں کی۔ ان دونوں والدین نے جو ہے وہ عدالت کے سامنے کھڑے ہو کر انکار کر دیا کہ ہمارے بچوں کا برین واش کیا گیا ہے، ہمارے کچھ رشتہ دار جو ہم سے جو ہے وہ نفرت کرتے تھے، ہم سے ہمارے بچوں کو ہمارے خلاف کرنا چاہتے تھے، انہوں نے لے جا کے ہمارے بچوں کا برین واش کر دیا ہے، انہوں نے ہمارے ہی خلاف ہمارے بچوں کو استعمال کیا ہے۔ جب عدالت یہ دیکھتی ہے تو وہ پولیس سے کہتی ہے کہ ان کی صحیح طریقے سے چھان بین کی جائے۔ اب جو خاتون ہوتی ہے نا، جو ان بچوں کی والدہ ہوتی ہے، ان کے موبائل کا ڈیٹا جب نکالا جاتا ہے تو واٹس ایپ کے وہ گروپس نکلتے جہاں پر یہ اپنی بہن سے ساری باتیں کرتی رہی تھی، جہاں پہ انہوں نے رشتے کی بات کی تھی، تصویریں ایکسچینج ہو رہی تھی، یہ سارا کا سارا لائمل، یہ سارا کچھ ریکارڈ نکل کر آ جاتا ہے۔ اب یہ سارا ریکارڈ جو ہے وہ عدالت میں جب جمع کرایا جاتا ہے تو عدالت جو ہے وہ 16 فروری 2026 کو اس کیس کی جو ہے وہ اس کے اوپر عدالت بیان دیتی ہے، فیصلہ سناتی ہے اور کہتی ہے کہ ان دونوں والدین کو 2 مہینے کی جو ہے وہ سزا دی جاتی ہے، مگر اس سزا کے اوپر جو ہے وہ عمل درآمد نہیں ہوتا، اس کو کچھ عرصے کے لیے مؤخر کیا جاتا ہے اور والدین کو 100 گھنٹے کے لیے فری کاسٹ کے طور پر چیریٹی کے لیے کام کرنا ہوتا ہے۔ یہ ایک سزا دی جاتی ہے اور کہا جاتا ہے کہ یہ چیزیں آئندہ آپ نہیں کریں گے، یا یہاں پر جو بھی برٹش نیشنلٹی کے ہیں ان کے ساتھ کوئی بھی زبردستی لے جا کر ان کی شادیاں، ان کی پسند کے علاوہ کوئی شادی کرانا نہیں ہو سکتا۔ تو یہ ایک کیس بن گیا، یہ ایک وہاں کی میڈیا میں یہ کیس رپورٹ ہوا، بڑی جگہ سائی کا ساما بنا۔ باقی دیکھیں ہمارے اور آپ کے ذہنیت کے حساب سے تو ٹھیک ہے، مگر برطانیہ میں جو ہمارے بچے پل رہے ہیں، جو ہمارے بچوں کی اس وقت ذہن سازی ہو رہی ہے، اس کے اوپر لے کر جا کے ان کو اعتماد میں لیں، ان کو سمجھائیں، ان کے برے بھلے کا بتائیں اور جب بچے ایگری ہو جائیں تو تب شادیاں کریں۔ یہ ہمارے دین میں بھی سکھایا گیا، اسلام نے، ہمارے نبی نے بھی اس بات کے اوپر تعلیم دی ہے کہ بچوں کی شادی کے اوپر بچوں کی پسند اور ناپسند کا اظہار رائے ان کو سمجھانا آپ کا فرض ہے۔ زبردستی کے رشتے نپتے نہیں ہیں، اگر آپ زبردستی لے بھی آئیں تو یہ رشتے نپتے نہیں ہیں۔ جو آنے والی لڑکی ہوتی ہے نا، اس کو پھر سارے کے سارے جو ہے وہ اس ساری ٹارچر دیکھنا پڑتا ہے کہ نہ اس کے شوہر راضی ہوتے، یہ سارا کچھ اس بچی کے اوپر افیکٹ کرتا ہے جس بچی کے ساتھ آپ یہ دھوکہ کر کے آپ اس سے شادیاں کرواتے ہیں۔ تو آپ اس کے اوپر کیا کہیں گے؟ اپنا قیمتی رائے جو ہے ضرور کامنٹ باکس میں دیجیے گا۔ مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔